अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे फ़िरौन मिस्र का बादशाह कैसे बना और मिस्र की ज़मीन में कौन कौन से राज दफन हैं। मिस्र की तारीख इतनी पुरअसरार क्यों है और मिस्र की ज़मीन के अंदर कौन कौन से राज दफन किए हुए हैं। फ़िरौन मिस्र, जिसका यह दावा था कि वह देवताओं की औलाद है, और वलीद बिन रयान कौन था, वह मिस्र का फ़िरौन कैसे बना। मिस्र की सरजमीन, जिसको इंसानी तहजीब का गहवारा कहा जाता है, उसमें बेशुमार राज दफन हैं जो मिस्री बादशाहों और देवताओं की दास्तान से भरे हुए हैं। इंतहा अजीबो गरीब रस्मों रिवाज और अकीदों की तारीख मिस्र को पुरअसरार बना देती है। मिस्र में ममियाँ और बड़े बड़े अजीम पिरामिड पूरी दुनिया में मिस्र की पहचान है। इस मुल्क को फ़िरौन और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से न सिर्फ इंसानी तारीख में बल्कि यहूदी, ईसाईयत और इस्लाम में भी खुसूसी मकाम हासिल है। मिस्री लोग मिस्र की तारीख को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक वह ज़माना जब मिस्री लोगों पर देवताओं की हुकूमत थी और दुनिया में इंसान और देवता एक साथ रहा करते थे। यह ज़माना 23,000 साल कबल मसीह का था। दूसरा दौर फ़िरौन मिस्र का दौर था। मिस्र में जो भी बादशाह होता था उसको फ़िरौन का लक़ब दिया जाता था। एक ख़ानदान देवताओं के हुक्म से मिस्र पर हुकूमत करता। यह ज़माना 5,000 साल कबल मसीह का है। अगर मिस्री तारीख की पहली दौर की बात करें तो इस दौर की तारीख माइथोलॉजी से भरी पड़ी है। मिस्री पाइपर्स, जिसे टूरिंग कहा जाता है, इसमें दर्ज तारीख हमें यह बताती है कि कदीम मिस्र में फ़िरौन से हजारों साल कबल शमसा नूर नामी लोगों की हुकूमत थी। उनके देवता का नाम होरस था, जो ज़मीन और आसमान का देवता था। इस देवता के पैरोकार को शेमश हूर कहा जाता था। यह लोग काफ़ी तरक्की याफ्ता थे और फिजिक्स, रियाजी और एस्ट्रोन जैसे उलूम में महारत रखते थे। माहरीन पिरामिड्स को भी इन्हीं लोगों की तामीर करार देते हैं और गुमान किया जाता है कि शम्सो होर दूसरों सियारे से इस दुनिया में आने वाली मखलूक थी। बाद में यह तहजीब किसी आसमानी अजाब के नतीजे में इस ज़मीन से मिट गई और फिर फ़िरौन मिस्र का दौर का आगाज हुआ। 4 से 5,000 साल कबल मसीह के उस दौर में इराक की सुमेरी तहजीब अपने उरूज पर थी। सुमेरी लोगों ने बहने वाली दरिया नील के किनारे खेती बाड़ी शुरू कर दी क्योंकि यहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी। सुमेरी बादशाह ने मिस्र के शुमाली इलाके पर नरमर नामी शख्स को हाकिम बना दिया। कुछ ही अरसे में उसने पूरे मिस्र पर कब्जा कर लिया और मिस्र का बादशाह बन गया। मुखन का मानना है कि रमर और दीगर फ़िरौन मिस्री किती नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे। किती हाम बिन नूह की औलादें थीं और ज़माना कदीम से ही मिस्र इनका मिस्कीन था। रमर मिस्र का सबसे पहला फ़िरौन था। रमर फ़िरौन के ख़ानदान में 11 बादशाहों ने मिस्र पर हुकूमत की और मिस्र को मज़ीद ताकतवर बना दिया। फ़िरौन के मिस्र का किरदार बाकी दुनिया के बादशाहों से काफ़ी हटकर था क्योंकि उन्होंने खुद को मुक़द्दस हस्तियाँ बनाकर अवाम के सामने पेश किया था। लोग इनको होरस देवता की औलाद समझते थे। उनके जिस्म में होरस देवताओं का खून था, इसलिए सिर्फ उनके ख़ानदान के लोग ही मिस्र के तख्त पर बैठ सकते थे। उन फ़िरौन को मिस्र के लोग खुदा के बराबर समझते थे और उनके आगे सजदा किया करते थे। 1200 कबल मसीह तक मिस्र पर 18 शाही ख़ानदान ने हुकूमत की, जिसमें बेशुमार फ़िरौन ने मिस्र पर जुल्म सितम किए और वह तमाम खुदाई के दावेदार थे। जब 19वीं शाही ख़ानदान के फ़िरौन की सेठी अव्वल की मौत हुई तो मिस्र उस जालिम तरीन फ़िरौन के हाथों में आ गया, जिसका जिक्र तौरात, इंजील और कुरान मजीद में मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में आया है। यानी जो शाही ख़ानदान का खून न होने के बावजूद मिस्र का फ़िरौन बन बैठा था। मिस्री मुखन के मुताबिक रमस का असल नाम वलीद बिन रयान था, जबकि बाज ने मसब बिन रयान लिखा है। यह शख्स सूडान या खुरासान का रहने वाला था। रिवायत है कि एक मर्तबा खुरासान में बहुत बड़ा कहर नाजिल हुआ,
لہٰذا اس قحط سے پریشان ہو کر وہاں کے لوگوں نے اس جگہ سے ہجرت کر لی اور مصر آ پہنچے۔ ان کے ساتھ ریان بھی تھا۔ ریان جب مصر پہنچا تو اس کے پاس کچھ سامان نہیں تھا، وہ بہت بھوکا تھا۔ وہ حمان نامی شخص کے پاس پہنچا جو نان بیچتا تھا اور عالم دین بھی تھا۔ اس نے مذہبی کتابوں میں پڑھا تھا کہ ایک زمانے میں ایک آدمی خراسان سے مصر آئے گا جس میں بہت سی خصوصیت ہوں گی۔ حمان نے جب ریان سے گفتگو کی تو سمجھ گیا کہ یہ وہی شخص ہے۔ حمان نے ولید بن ریان کو اپنے گھر میں مہمان بنا لیا اور وہ اس کے گھر میں کچھ دن تک آرام کرتا رہا۔ حمان نے ولید کو اب مصر کے بازار میں جانے کا مشورہ دیا تاکہ دونوں مل کر وہاں کوئی ذریعہ تلاش کر سکیں۔ لہٰذا ولید نے بازار مصر میں خربوزے بیچنا شروع کر دیا، لیکن کوئی شخص بھی اس کے خربوزے نہ خریدتا تھا اور وہ اس تجارت میں ناکام ہو گیا۔ چنانچہ ولید بادشاہ مصر کے دربار میں گیا اور اس سے درخواست کی کہ اسے کوئی روزگار فراہم کر دے۔ وہ پوری ایمانداری سے اس کام کو سر انجام دے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے ریان کو مصر کے قبرستان کا داروغہ بنا دیا۔ فرعون نے قبرستان میں بھی اپنی عیاری اور چالاکی کو جاری رکھا۔ اس نے قبرستان میں داخل ہونے والے مردوں کے عوض لوگوں سے ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا۔ اگر کوئی شخص اسے اصرفیہ نہ دیتا تو وہ اس لاش کو دفن ہونے کی اجازت نہ دیتا۔ اس کے ذریعے اس نے خوب مال اور دولت کمایا۔ جب بادشاہ کو اس کی خبر ہوئی تو ولید نے آدھا مال بادشاہ کو دے دیا اور خوب مال بٹور کچھ عرصے بعد وزیر مصر کی موت ہو گئی۔ اس پر بادشاہ مصر نے ولید کو ہی مصر کا وزیر بنا دیا۔ ولید ان دنوں بہت طاقتور تھا اور مصر کے کتی لوگوں میں بہت مشہور ہو گیا۔ چنانچہ جب بادشاہ مصر کی موت ہوئی تو اس کی کوئی اولاد نہ تھی۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ولید بن ریان مصر کا بادشاہ بن بیٹھا اور قابض ہو کر لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ اس نے حمان کے ساتھ مل کر منصوبہ بنایا کہ مصر کے لوگوں کے سامنے وہ خدا بننے کا دعویٰ کرے گا اور اپنی پرستش کروائے گا۔ قیمتی اس پر راضی نہ ہوئے اور فرعون کو خدا کا درجہ دینے لگے۔ ہر گھر میں اس کی پوجا عبادت شروع ہو گئی، لیکن بنی اسرائیل اب بھی یعقوب علیہ السلام کے خدا کی عبادت کرتے تھے اور فرعون کو خدا ماننے سے انہوں نے سیدھا انکار کر دیا۔ نتیجے کے طور پر فرعون نے بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا اور انہیں غلام بنا لیا۔ تاریخ اس فرعون کو رامس ثانی کے نام سے جانتی ہے، جس کی طرف اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا۔ جب اس نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے خدا کا انکار کیا اور اپنے خدائی کے دعوے پر قائم رہا تو اللہ نے اسے نیل ندی میں ایسا ڈبویا کہ تا قیامت تک نشانی کا عبرت بنا دیا۔ مصر کی تاریخ اور فرعون مصر کی داستانیں ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ انسان دولت اور حکومت اور مادی عروج کو کامیابی سمجھتا ہے اور اس کامیابی پر غرور کرتا ہے۔ جس طرح فرعون مصر عروج پر آنے کے بعد غرور میں مبتلا ہو گیا، یہاں تک کہ خود کو خدا کا درجہ دینے لگا، بالکل اسی طرح انسان ترقی کے نشے میں چور ہو کر گمراہی کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ چند روز مادی عروج سے اہل ایمان کو اللہ سے کبھی بدگمان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہر عروج کا ایک دن زوال ہے، ایک دن ہر چیز کو فنا ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ کلو لفظ ذائقۃ الموت، ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ دوستو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ دوستو اگر آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا مکمل واقعہ جاننا چاہتے ہیں تو ان ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ ڈسکرپشن میں سے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھا لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔